मोहतरम सामिईन, हमारी आज की वीडियो का मौजू है रमज़ानुल मुबारक, नेकियों का मौसम बहार। चौथा हिस्सा। जो शख्स किसी रोज़ादार का रोज़ा खुलवाए उसे भी उतना ही अजर मिलता है जितना रोज़ादार को मिलता है, और खुद रोज़ादार के अजर में भी कोई कमी नहीं आती। तिलावत कुरान। रमज़ानुल मुबारक में जिन आमाल सालिहा का ज़्यादा एहतमाम करना चाहिए उनमें से एक अमल तिलावत कुरान मजीद है, क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में जहाँ रमज़ान के रोज़ों की फ़र्ज़ियत ज़िक्र की है, वहाँ उसके साथ माह रमज़ानुल मुबारक की एक खुसूसियत ये भी ज़िक्र फरमाई है कि इसने इस माह में कुरान मजीद को नाजिल फरमाया जो कि लोगों के लिए बायसे हिदायत है। इससे मालूम होता है कि कुरान मजीद का रमज़ानुल मुबारक से गहरा ताल्लुक़ है, इसलिए इस मुबारक महीने में कुरान मजीद की तिलावत ज़्यादा से ज़्यादा करनी चाहिए। खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इस माह में इसका ख़ास एहतमाम फरमाते और रमज़ानुल मुबारक की हर रात हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को कुरान मजीद सुनाते थे, जैसा कि हम सही बुखारी की हदीस के हवाले से पहले अर्ज़ कर चुके हैं। और तिलावत कुरान मजीद के फ़ज़ाइल में यही फ़जीलत काफ़ी है कि इसके एक एक हर्फ पर 10 नेकियां मिलती हैं, जैसा कि हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हो से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन क़रअ हरफ़न मिन किताबिल्लाहि फ़लहु बिही हसनतुन वल हसनतु बिअश्रि अम्सालिहा ला अक़ूलु अलिफ़ लाम मीम हरफ़ुन वलाकिन अलिफ़ुन हरफ़ुन व लामुन हरफ़ुन व मीमुन हरफ़ुन। जो आदमी किताबुल्लाह यानी कुरान मजीद का एक हर्फ पढ़ता है उसे एक नेकी मिलती है, और एक नेकी उस जैसी 10 नेकियों के बराबर होती है। मैं ये नहीं कहता कि अलिफ लाम मीम एक हर्फ है, बल्कि अलिफ एक हर्फ है, लाम दूसरा और मीम तीसरा हर्फ है। वाज़े रहे कि कुरान मजीद की तिलावत के साथ साथ इसमें तदब्बुर और गौर व फिक्र भी करना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला ने ये किताब इसीलिए उतारी है कि इसे पढ़ा जाए, इसमें गौर व फिक्र किया जाए और इसे अपना दस्तूर हयात बनाया जाए। फरमान इलाही है, किताबुन अंज़लनाहु इलैका मुबारकुन लियद्दब्बरू आयातिही वलियतज़क्कर उलुल अलबाब। ये किताब बाबरकत है जिसे हमने आपकी तरफ इसलिए नाजिल फरमाया है कि इसकी आयतों में गौर व फिक्र करें और अक्लमंद इससे नसीहत हासिल करें। नंबर 5, दुआ, ज़िक्र और इस्तिग़फ़ार। रमज़ानुल मुबारक के अहम आमाल में से एक अमल रोज़े के दौरान ज़्यादा से ज़्यादा दुआ, इस्तिग़फ़ार और ज़िक्र इलाही करना है, क्योंकि रोज़ेदार की दुआ उन दुआओं में से है जो अल्लाह ताला के यहाँ कबूल होती हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है, फ़लाफ़ु दाअवातिन ला तुरद्दु दावतुल वालिदि लिवलदिही व दावतुस साइमी व दावतुल मुसाफिरी। 3 दुआएं रद्द नहीं की जाती, अपनी औलाद के लिए वालिद की दुआ, रोज़ेदार की दुआ और मुसाफिर की दुआ। एक रिवायत में फरमाया, सलासु दावातिन मुस्तजाबातुन दावतुस साइमी व दावतुल मज़लूमी व दावतुल मुसाफिरी। 3 दुआएं कबूल की जाती हैं, रोज़ेदार की दुआ, मज़लूम की दुआ और मुसाफिर की दुआ। ख़ास तौर पर इफ्तारी के वक्त ज़रूर दुआ करनी चाहिए, क्योंकि वो वक्त कबूलियत के औक़ात में से है, जैसा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है, इन्न लिस्साइमी इंद फ़ित्रिही लदाअवतन मा तुरद्दु। बेशक रोज़ेदार की इफ्तारी के वक्त एक दुआ ऐसी होती है जिसे रद्द नहीं किया जाता। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि वो हम सबको इस माह मुबारक की बरक़ात से फ़ायदा उठाने की तौफ़ीक़ दे, आमीन। दूसरा खुतबा। पहले खुतबे में हमने रमज़ानुल मुबारक की अहमियत व फ़जीलत और रमज़ानुल मुबारक के खुसूसी आमाल ज़िक्र किए। अब आइए रोज़े के चंद ज़रूरी आदाब व मसाइल भी सुन लीजिए। नंबर 1, रोज़े की नीयत। फ़र्ज़ रोज़े की नीयत तुलूए फ़जर से पहले करना ज़रूरी है, जैसा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, मन लम युबय्यत सियाम क़ब्ल तुलूअल फ़ज्र फ़ला सियाम लहू। जिसने तुलूअ फ़ज्र से पहले रोज़े की नीयत न की उसका रोज़ा नहीं है, लेकिन नफली रोज़े की नीयत तुलूए फ़ज्र के बाद ज़ुहर से पहले भी की जा सकती है, बशर्ते कि तुलूए फ़ज्र के बाद कुछ न खाया पिया हो। वाज़े रहे कि नीयत का ताल्लुक दिल से है, लिहाजा दिल ही में रोज़ा की नीयत की जाए
اور جہاں تک نیت کے مروجہ الفاظ وَبِصَوْمِ غَدٍ نَوَيْتُ مِن شَهْرِ رَمَضَانَ کا تعلق ہے تو یہ کسی صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے۔ 2. سحری کھانا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تسحروا فإن فی السحور برکتن، سحری کھاؤ کیونکہ سحری کھانے میں برکت ہے۔ اور دوسری حدیث میں ارشاد فرمایا السحور کلہ برکتن فلا تدعوه ولو ان یجرع احدکم جرعة من ماء فإن اللہ عز وجل وملائکتہ یصلون علی المتسحرین۔ سحری پوری کی پوری برکت ہے، اس لیے اسے مت چھوڑو اگرچہ پانی کا ایک گھونٹ ہی کیوں نہ ہو، کیونکہ اللہ تعالیٰ سحری کرنے والوں پر رحمت بھیجتا ہے اور اس کے فرشتے ان کے لیے دعا کرتے ہیں۔ سحری تاخیر سے کھانا افضل ہے، جیسا کہ حضرت سہل بن سعد رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ میں اپنے گھر والوں کے ساتھ سحری کھاتا، پھر جلدی جلدی آتا تاکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھ لوں۔ اور حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سحری کرتے، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کی طرف چلے جاتے۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں نے پوچھا آذان اور سحری کے درمیان کتنا وقفہ ہوتا تھا تو انہوں نے کہا 50 آیات کی تلاوت کے بقدر۔ اور اگر رات کو روزے کی نیت کر کے سوئے اور صبح سحری کے لیے بیدار نہ ہو سکے تو ایسی صورت میں بغیر کچھ کھائے پیے روزہ مکمل کر لے تو روزہ صحیح ہوگا۔ اور اگر غسل واجب کی حاجت ہو اور سحری کا وقت کم ہو تو ایسی صورت میں وضو کر کے پہلے سحری کھا لی جائے اور بعد میں غسل کر کے نماز ادا کر لیں، جیسا کہ حضرت ام سلمہ اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کا بیان ہے کہ بعض اوقات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فجر کے وقت اس حالت میں بیدار ہوتے کہ آپ اپنے گھر والوں سے جنوبی ہوتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم غسل کرتے اور اس دن کا روزہ بھی رکھتے۔ 3. جھوٹ، بہتان ترازی، غیبت، چغلی، گالی گلوچ اور تان و تشنیع سے بچنا۔ روزے کے دوران ان تمام چیزوں سے بچنا ضروری ہے، جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے من لم یدع قول الزور والعمل به فلیس للہ حاجۃ ان یدع طعامہ وشرابہ۔ جو شخص جھوٹی بات اور اس پر عمل کو نہیں چھوڑتا تو اللہ کو کوئی ضرورت نہیں کہ وہ کھانا پینا چھوڑ دے۔ اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لیس الصیام من الاکل والشرب انما الصیام من اللغو والرفث فإن سابك أحد أو جهل عليك فقل إني صائم إني صائم۔ روزہ صرف کھانا پینا چھوڑنے کا نام نہیں بلکہ بیہودگی اور بے حیائی کو چھوڑنا بھی روزے میں شامل ہے۔ پس اگر تمہیں کوئی شخص گالی دے یا بدتمیزی کرے تو تم کہو میں تو روزے کی حالت میں ہوں، میں تو روزے کی حالت میں ہوں۔ 4. افطاری۔ آفتاب غروب ہوتے ہی روزہ افطار کر لینا چاہیے اور اس میں تاخیر نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے لا يزال الناس بخیر ما عجل الفطرہ۔ جب تک لوگ جلدی افطاری کرتے رہیں گے وہ خیر کے ساتھ رہیں گے۔ بہتر یہ ہے کہ افطاری تازہ کھجور کے ساتھ کی جائے، اور اگر تازہ کھجور میسر نہ ہو تو پرانی کھجور سے کر لی جائے، اور اگر پرانی کھجور بھی نہ ہو تو پانی سے افطاری کی جا سکتی ہے۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز یعنی مغرب سے پہلے تازہ کھجوروں سے افطاری کرتے، اگر تازہ کھجور نہ ملتی تو پرانی کھجور سے کر لیتے، اور اگر پرانی کھجور بھی نہ ملتی تو پانی کے چند گھونٹ پی کر افطاری کر لیتے۔ افطاری کی دعا۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب افطار فرماتے تو یہ دعا پڑھتے ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر ان شاء اللہ۔ پیاس بجھ گئی اور رگیں تر ہو گئیں اور اللہ نے چاہا تو اجر بھی ثابت ہو گیا۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو اس مبارک مہینے میں زیادہ سے زیادہ اپنی عبادت کرنے کی توفیق دے اور ہمیں ان خوش نصیبوں میں شامل کر دے جن کی وہ اس میں مغفرت کرے گا اور ان کی گردنیں جہنم سے آزاد کرے گا۔ آمین۔